बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ डिजिटल टीवी चैनल। जनाब वो कहते हैं पंजाबी में कि जगे मारिया लैलपुर डाका ते टलियां खड़क गईयां ते जनाब ट्रंप चुकिया हलफ अमरीका ते टलियां पाकिस्तान खड़क गईयां। यानी आप ये देखें कि ये कहना बनता है कि हजरात एक ज़रूरी ऐलान सुन लें, डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का हलफ के सदर का हलफ उठाए कई दिन गुजर चुके हैं। यकीन करें कि जो ट्रंप के हलफ का इंतज़ार था ना, वो आप ये देखें कि अमेरिका में इतना नहीं था, उनकी रिपब्लिकन पार्टी को इतना नहीं था, खुद मेरे हाल में ट्रंप को इतना नहीं होगा इंतज़ार जितना कि पाकिस्तान में हमारे तहरीक इंसाफ के जो दोस्त हैं ना उनको इंतज़ार था। लेकिन अब हलफ उठाए हुए भी जो है तो वो तकरीबन समझें कि एक हफ्ता होने को आ रहा है, वो वक्त गुजर गया है। ट्रंप ने आते ही जो साबिक प्रेसिडेंट कहेंगे जो बाइडन थे, उनके तकरीबन 80 जो एग्जेक्टिव आर्डर थे उनको फिल फॉर जनाबे वाला उसी टाइम मनसूख किया। इसका मतलब ये हुआ कि ट्रंप की आप नेचर को तो समझ गए कि जो उन्होंने काम करना था वो फिल फॉर किया। कोई उन्होंने नहीं कहा कि दूसरे दिन या तीसरे दिन उन्होंने जनाब हलफ उठाया, प्रेसिडेंशियल तकरीर की और उसके बाद जो है ना वो 80 एग्जेक्टिव आर्डर उनके मनसूख किए और दर्जनों नए एग्जेक्टिव आर्डर जो है ना उनके ऊपर उन्होंने साइन कर दिए, जिसमें कैपिटल हिल के जो हमले में मुलविस 1500 अफराद थे उनको आम माफ़ी दे दी गई और भी बहुत कुछ उन्होंने किया। लेकिन अफसोस अब मैं क्या कहूँ कि बानी पीटीआई का जिक्र जो है ना वो कहीं नहीं आया, ठीक है, जिसका पाकिस्तान में उस दिन से बहुत चर्चा था जनाब कि जिस दिन ट्रंप जीते हैं ना उसके बाद हो जनाब क्या बात है कि उन्होंने कहा ट्रंप जनाब आना है। यहाँ क्या किया कहा जा रहा था कि ट्रंप ने आना है तो जनाब लग पते जाने ने, किसको पते लग जाने, उन्होंने कहा पाया ना अब तुम देखो ट्रंप ने हरफ एक बार हरफ चुक लैन दियो लग पते जानते जनाब गवर्नमेंट और पाकिस्तान की इस्टैबलिशमेंट होंदा की है जनाब किन्नी भी सौ विकदी है। जनाबे वाला ट्रंप ने हलफ उठा लिया, ठीक है जी। तो वो क्या कहते हैं, वो जो कहते थे ना ट्रंप जो आएगा तो लग पता जाएगा, तो जनाब उन्होंने जीता भी जिस दिन ट्रंप ने हलफ भी उठा लिया। तो क्या मैं आप कहूँ कि वो कहते हैं ना जिस दिन ट्रंप जीता तो यहाँ पे वही हाल हो गया था कि आज खुशियाँ के नाल मैनू पै गया ने हाल। तो कोई इस किस्म का माहौल था। यहाँ तक कि मुझे हैरत इस चीज़ के ऊपर होती है कि एक बड़े टीवी चैनल के ऊपर, यानी जो आप ये समझें कि बड़े टीवी जो पहले या दूसरे नंबर के मीडिया उसमें आते हैं, उस चैनल के ऊपर बैठकर प्राइम टाइम के ऊपर जो है एक सीनियर साफ़ी लेकिन हम ख्याल साफ़ी उन्होंने यहाँ तक कहा कि जनाब वाला ट्रंप अपने हलफ उठाने के 48 घंटे के बाद विद इन 48 आवर्स वो एक एग्जेक्टिव आर्डर जारी करेगा। अच्छा, किसके हवाले से? पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के हवाले से एक एग्जेक्टिव आर्डर जारी करेगा, जैसे कि बांग्लादेश के जो है ना इलेक्शन कमीशन के हवाले से किया था, हालांकि उस वक्त तो ट्रंप था ही नहीं, ठीक है जी। तो उसके बाद फिर जो दूसरे वहाँ थे उन्होंने जो है ना वो थोड़ा सा उनको काउंटर किया कि भाईजान ये पाकिस्तान है, एक न्यूक्लियर पावर है, आप किस तरह की बातें कर रहे हैं, ये कोई अफ्रीका की रिपब्लिकन बनाना तो नहीं है वहाँ पे कि जो हमें एग्जेक्टिव आर्डर जारी करेगा। लेकिन ये यहाँ तक जो है ना हो रहा था कि ट्रंप जनाब आएगा, लेकिन हुआ क्या कि ट्रंप ने अपनी तकरीर की और मेरे मुर्शद का जिक्र नहीं किया। ओए हाय हाय, कायदे इनकलाब का जिक्र तो दूर की बात है, वो जो थे ना वो जुल्फी बुखारी साहब के ट्रंप के दामाद से तल्लक करीबी तल्लक एक से ज़ायद जो लॉबिंग फर्में थी, करोड़ों डॉलर जिन्हें दिए जा रहे हैं, ये सब मिलकर जो है ना वोट टेकिंग सेरेमनी के अंदर एक दावतनामा सिंगल इनविटेशन वो भी हासिल नहीं कर सके कि चलें खान साहब के लिए। अच्छा, ये भी पता था कि यार होता है ना मसला कि यार एम खान, लेकिन पता था कि खान साहब जेल के अंदर है, उन्होंने कौन सा आना है, तो एक सिंबॉलिक जो था ना वो एक इनविटेशन दे देते खान साहब को, लेकिन वो भी नहीं दिया, तहरीक इंसाफ के किसी अहदेदार को नहीं दिया, हत्ता कि अमेरिका के अंदर जो तहरीक इंसाफ की ज़ाहिर है कि एक पूरी तंजीम होगी जो टीम है उनको नहीं दिया, किसी को नहीं दिया, लेकिन मोहसिन नकवी को जो है ना वो दावतनामा जो है मिल गया। अब उसके बाद क्या हुआ, वही एक चीज़ कि जनाब ट्रंप की तकरीर दिखाई जा रही है। अच्छा, मुझे एक माशाल्लाह बड़े मेरे मोहसिन हैं, बड़े अच्छे मेहरबान हैं, उन्होंने किया, लेकिन थोड़े हैं वो खान साहब के हमायती कि ट्रंप साहब तकरीर कर रहे हैं जिसमें वो वर्ड कह रहे हैं कि स्पेशली, वो कह रहे हैं कि नो स्पेशली आई डिमांड टू फ्री द इमरान खान वगैरह वगैरह। मैं उधर देखा, मैंने कहा यार ट्रंप की तकरीर जो मैंने सुनी थी उसमें तो उन्होंने टाई किसी और कलर की लगाई हुई थी, और मैंने उन्हें कहा कि यार ये रेड कलर की टाई है, ये सारी फेक न्यूज़ है। मैंने कहा छोड़ें यार, आप इसको देखें तो सही। और मैंने कहा कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क के बारे में, किसी मुल्क का जो है ना नौमुंतखब प्रेसिडेंट जो है वो इस तरीके से वर्डिंग दे सकता है कि जनाब आप करें। तो खैर जनाब
اچھا یہاں پہ آپ ایک اور چیز دیکھیں کہ اس سے پہلے بلاول بھٹو زرداری کی سوشل میڈیا کے اوپر اور پھر قومی جو الیکٹرانک میڈیا اس کے اوپر بھی پرنٹ میڈیا کے اوپر یہ آئی کہ جناب انہیں انویٹیشن اس کا مل گیا ہے. میں نے بھی اپنے ایک ویلاگ میں کہا تھا، لیکن میں نے کہا تھا کہ اس کی ابھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ذرائع سے تصدیق نہیں ہوئی اور یہ غیر مصدقہ خبر ہے. لیکن اس غیر مصدقہ خبر کو بھی ہضم نہیں کیا گیا. یعنی طریقہ کار آپ دیکھیں کہ ہضم نہیں کیا گیا، بلکہ ساتھ جناب وہ ایک وائرل کی گئی پوسٹ جس کے اندر کہا گیا یہ چوری کا پیسہ ہے، یہ چوری کے پیسے سے 1.25 ملین میں یہ ٹکٹ جو ہے نا یہ خریدا گیا ہے، جو ٹرمپ کی جو ہے اوتھ ٹیکنگ سرمنی ہے اس کے اوپر 34 کروڑ روپے پاکستان کا وہ 1.25 ملین بنتا ہے، تو وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو میں نے اس کے اوپر ایک کہا تھا، میں نے کہا کہ کچھ خدا کا خوف کریں، ابھی یہ کنفرم بھی نہیں ہے کہ یہ ٹکٹ خریدیا گیا ہے. اور جب یہ پتہ چلا کہ بلاول نہیں گئے تو میں پھر ان سے سوال کرتا ہوں، جواب مجھے کوئی نہیں ملتا کہ بھائی جان آپ تو دوسرے پوری دنیا کے ضمیر جگاتے ہیں نا. سب کا کہتے ہیں کہ جناب سورس آف انکم کیا ہے، تو پوری دنیا کے ضمیر جگاتے ہیں، پوری دنیا کو سچ اور حق بات کی تلقین کرتے ہیں. تو یہاں پہ مجھے بتائیں کہ بلاول کو تو ٹکٹ ملا ہی نہیں ہے، تو وہ 1.25 ملین میں خریدنا اور 34 کروڑ لگنا اور چوری کا پیسہ، ڈاکے کا پیسہ، فراڈ کا پیسہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کہاں آ گئی. یعنی یہ پوری کی پوری جو ہے نا جو جہاں جو جھوٹ جیسا فٹ بیٹھے ہوا جو ہے وہ آپ بول دیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ کوئی کسی قسم کا آر نہیں ہے. رہی وہ ضمیر کی بات، تو وہ پائن ضمیر جو ہے وہ کسی پتہ نہیں اور ہی چڑیا کا نام ہے. یہاں اب جو سیاست پاکستان کے اندر شروع ہو گئی ہوئی ہے، خاص طور کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر آپ کی پوسٹ وائرل ہونی چاہیے. میں ہمیشہ اپنے جو میرے دیکھنے والے ہیں، بڑا ایک گمنام سا اللہ معاف کرے، بڑا حقیر فقیر سا بندہ ہوں، کمتر سا بندہ ہوں، تو لیکن میں اپنے جو دیکھتے ہیں، جو تھوڑے وہ میرا مقصد ویلاگ دیکھتے ہیں، میرا ان سے ایک سوال ہے کہ آپ میرے نقطہ نظر سے اختلاف کر سکتے ہیں، بالکل اختلاف کریں، لیکن میں اگر ماضی کے حوالے سے جو بات کرتا ہوں، حال کے حوالے سے جو بات کرتا ہوں، اس میں آپ مجھے بتا دیں کہ اگر میں نے کوئی 1% بھی جو ہے وہ جھوٹ بولا ہو، اور اگر فیوچر کے حوالے سے جو پریڈکشن کرتا ہوں اس حوالے سے مجھے آپ دیکھ لیں کہ میری اگر باتیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کتنی سچ ہوتی ہیں اور کتنی غلط ہوتی ہیں. تو اس حوالے سے یہ ہے کہ باقی اگر آپ جو جھوٹ بیچ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، ان کا جھوٹ آپ خریدتے ہیں، اور وہ آپ کے جھوٹ خریدنے کی وجہ سے اگر لاکھوں کروڑوں پتی ہو رہے ہیں، تو اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ قصور آپ کا ہے. کیوں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جب تک فراڈیے زندہ ہیں اور جب تک بیوقوف زندہ ہیں، تب تک جو ڈبہ پی رہے ہیں، فراڈیے پی رہے ہیں، وہ بھوکے نہیں مر سکتے، ان کی موجیں ہی موجیں ہیں. اور اب جو ہے وہ نیا دور ہے، تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی جب تک بیوقوف زندہ ہے نا، تب تک سوشل میڈیا کے اوپر جو جھوٹے فراڈی ہیں ان کی بھی موجیں ہی موجیں ہیں، وہ بھی بھوکے نہیں مر سکتے، بلکہ وہ لاکھوں کروڑوں روپے جو ہے نا وہ کمائیں گے. یہ وہ حالات ہیں. اور دیکھنا یہ ہے کہ جناب والا اب ٹرمپ کے بعد، کیونکہ 48 گھنٹے گزر چکے ہیں، ٹرمپ نے کوئی ایگزیکٹو آرڈر جاری نہیں کیا. ٹرمپ نے اپنی جو پریزیڈنشل تقریر تھی اس کے اندر جو بانی پی ٹی آئی کا ذکر نہیں کیا، تحریک انصاف کا ذکر نہیں کیا، اس نے کسی کو بلایا نہیں ہے. اور ابھی دیکھیں پتہ نہیں کیا کچھ، یعنی وہاں سے کوئی سائن جو ہے نا وہ نہیں آ رہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر ٹرمپ کارڈ بھی فیل ہو گیا تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ تحریک انصاف کی اور بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی امیدوں کا مرکز اب کسے بناتے ہیں، کیونکہ خود انہوں نے جو کچھ کرنا تھا کر کے دیکھ لیا، بار بار فیل ہوئی ان کی کال، بار بار احتجاج جو ہے ناکام ہوا. تو ٹرمپ کے بعد جو ہے نا یہ جو ٹرمپ کارڈ فیل ہوا ہے، اس کے بعد وہ اپنی امیدوں کا مرکز کسے بناتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مارگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.